बतला दो गुस्ताख वली को आले नबी जिंदा है, दीन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। अल्हम्दुलिल्लाह ताला हमने सोशल मीडिया पर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जैसे फ्रॉडिये और उस चालाक इंसान को हमने कुरान पाक से, और अल्हम्दुलिल्लाह ताला जो शुक्र साफ का बाब है, हमने कुरान पाक से उस शुक्र साफ के मौजू पर कुरान पाक के जरिया से हमने उस मौजू पर मोहर लगा दी है। लिहाजा सोशल मीडिया पर उसके इंतशारात को हमने लोगों के सामने पेश किया। हमारे नाम सैयद हसीबुल हसनात को आप टाइप करके उसको समाअत कर सकते हैं कुरान पाक के हवाला जात के जरिया से और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान के जरिया से, हदीस पाक के जरिया से हमने उसके तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस से वाज़िया करके दिखलाए हैं। नौजवान कहने लगे कि आपने तो बड़ी खूबसूरती के साथ उसको लाजवाब कर दिया है। अब 1 माह हो गया है उसको जवाब दिए हुए। हजरात मोहतरम, उसका तो ये बयान चलता है कि मैं मंगोलों की औलाद हूँ। मंगोल कहते हैं मिर्जा, मुगल इनको मंगोल कहते हैं कि मैं मंगोलों की औलाद हूँ। मेरी तबीयत बिल्कुल डिफरेंट है। मुझे कोई बंदा छेड़ता है ना, मैं उसको छोड़ता नहीं हूँ, चाहे जो मर्जी हो जाए। हम मंगोलों की औलाद हैं। इनको पता नहीं है मंगोलों के हाथ लगे ने तो सारे बाबे मंगोलों ने वड्डे हुए ने, जितने औलिया अल्लाह ने, जो वो काफर सन और उन्होंने मंगोल मुसलमान हो जान तो उन भी बाबे उन्होंने ही वड्डने ने। और जो मुझे छेड़ता है मैं उसको छोड़ा नहीं करता। ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का रिकॉर्ड है, ये बयान है कि जो मुझे छेड़ता है मैं उसको छोड़ा नहीं करता। और जहां पर कहता है कि बाबे ते शय ही कोई नहीं है, हमने कहा इंजीनियर मिर्जा तुझे इस बात का इल्म ही नहीं है, बाबे बड़ी शय हैं। और जो अपनी मंगोल कौम पर फख्र और तकब्बर कर रहा है, ये देख ले जो हुमायूं जैसे, अकबर बादशाह जैसे, वो तो अल्लाह तबारिक व तआला की जात से दुत्कारे हुए हैं, और जो तू अपने आप को फख्र और तकब्बर कर रहा है, तो लिहाजा हमने उसको जवाब दिया कि कहता है कि बाबे शय ही कोई नहीं है। हमने कहा मंगोलों को सीधा करना बाबों का ही तो काम हुआ करता है। इस कायनात में मिर्जा कौम के हम जो अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह में पेश करने वाले लोग हैं, जो अपने आप को एक यहाँ से हमारे बुजुर्ग गुजरे हैं मिर्जा मजरे जाने जाना, हजरत अल्लाह तबारिक व तआला की इबादत में लगे रहे, मोहम्मद मुस्तफ़ा की पैरवी में लगे रहे, हम अपने सरों का ताज समझते हैं। गाजी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह आपकी तरफ ये मंसूब किया जाता है कि आप इसी कास्ट से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन हमारे सरों के ताज हैं क्योंकि आपने अपनी जान को, अपना सब कुछ मोहम्मद मुस्तफ़ा के नाम पे कुर्बान कर दिया। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया। लिहाजा उनका हम एहतराम करने वाले हैं, लेकिन इंजीनियर मिर्जा जो अपने आप पर फख्र और तकब्बर करके कह रहा है कि मैं मंगोलों की औलाद हूं, हमने कहा फिर इंजीनियर मिर्जे को इस बात का इल्म ही नहीं है कि जो मंगोल बिगड़ जाया करता है उन मंगोलों में से जहांगीर भी एक इंसान था जिसने हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह के साथ टाकरा लिया। जब तक अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करता रहा, इस कायनात में लोग उसको धुतकारते रहे, इस कायनात में लोग उससे नफरत करते रहे, लेकिन जब उसने हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह को कैद कर लिया, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ ले आए। आपने फरमाया और मेरे बंदे को कैद किया हुआ है, तेरे लिए शर्म का मुकाम है। वो आया, उसने माफी मांगी हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह से। हमने कहा अगर ये तारीख खुलवाना चाहता है तो फिर बाबे तो बड़ी शय है, और बाबे तो बड़ी शय है कि वो जहांगीर जब हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह के कदमों पे आकर
پر گرا۔ پھر وہ وقت بھی آیا کہ اس جہانگیر نے جب آپ نے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں حاضر کرنے کا وعدہ کر لیا تو حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کا نام شیخ احمد سرہندی تھا کہ وہ وقت بھی آیا کہ حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا اے جہانگیر اب کہ تو نے اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کر دیا ہے، اب شیخ احمد سرہندی تیرے ساتھ وعدہ کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر مجھے جنت عطا کی تو تجھے اپنے ساتھ جنت میں لے کر جاؤں گا۔ لہذا جو اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہے تو پھر تو ہم اس کو اپنے سروں کا تاج سمجھتے ہیں۔ لو اگر اپنے آپ کو محمد مصطفیٰ کی بارگاہ میں ادب و احترام کے ساتھ پیش نہیں آئے گا، صحابہ کرام کی بے حرمتیاں کرے گا، آل نبی اولاد علی کی بے حرمتیاں کرے گا، اولیاء کرام کی بے حرمتیاں کرے گا، تو ہم نے کہا کہ منگولوں کی اولاد میں غلام احمد قادیانی بھی پھر منگول تھا، اور اس کے لیے کون سا بابا کھڑا ہوا؟ گولڑے کا تاجدار پیر میر علی شاہ کھڑے ہو گئے۔ آپ عمرے کے لیے تشریف لے کر گئے، حضور علیہ السلام خواب میں تشریف لائے، آپ نے فرمایا جاؤ پاکستان میں واپس تمام علماء کے ساتھ کھڑے ہو کر غلام احمد قادیانی کا مقابلہ کرو۔ اگر وہ منگول تھا تو منگولوں کو سیدھا کرنا بھی باپوں کا کام ہوا کرتا ہے۔ ہم نے کہا جہانگیر منگول تھا، کس نے سیدھا کیا؟ حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے۔ اور جب غلام احمد قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا تو کون مقابلے پر کھڑا ہوا؟ پیر میر علی شاہ مقابلے پر کھڑا ہوا۔ ہم نے کہا او انجینئر مرزا اور تو داتا علی اجویری رحمت اللہ علیہ کے ساتھ مقابلہ کرتا ہے؟ ارے داتا علی اجویری رحمت اللہ علیہ کی ذات تو وراء الورا ہے، ارے تو داتا علی اجویری رحمت اللہ علیہ کے غلام کے ساتھ مقابلہ نہیں کر پایا، تو داتا علی اجویری رحمت اللہ علیہ کے ساتھ کیسے مقابلہ کر سکتا ہے؟ تو داتا علی اجویری رحمت اللہ علیہ کے غلام کے ساتھ مقابلہ نہیں کر پایا۔ الحمدللہ تعالی ہم نے اس کو قرآن سے اور احادیث پاک کے ذریعہ سے ہم نے اس کے تمام سوالات کے جوابات دیے ہیں۔ اس لیے آپ کے سامنے یہ الفاظ ہم نے پیش کیے ہیں کہ بتلا دو گستاخ ولی کو، بتلا دو گستاخ ولی کو آل نبی زندہ ہے، ہاں بتلا دو گستاخ ولی کو اولاد علی زندہ ہے۔ دین پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، دین پہ مر مٹنے کا جذبہ۔ یہ سوچ کے بیٹھے رہو سرکار کے در پر جنت کو کہیں اور سے رستہ نہیں جاتا۔